अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज, मेरे साथ है वसीम मलिक। आप देख रहे हैं फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1। आज तारीख है 28 अक्टूबर 2024, जिस दिन मुल्क के 30वें चीफ जस्टिस याह्या खान आफरीदी ने बाज़ाब्ता अपनी जिम्मेदारियां संभालते हुए सुप्रीम कोर्ट में तमाम जजेस पर मुश्तमिल फुल कोर्ट इजलास की सदारत की। लेकिन उस इजलास का जो एलामिया सामने आया उसमें सर फहरिस्त या आप कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा जो जिक्र है वो जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह का है, जिससे ये मालूम होता है कि ड्राइविंग सीट पर मंसूर अली शाह हैं जबकि चीफ जस्टिस याह्या खान आफरीदी हैं। उस एलामिया के अंदर जो केस मैनेजमेंट सिस्टम से मुतालिक तफसीलात दर्ज हैं, उसके अलावा इस अहम तरीन फुल कोर्ट इजलास में क्या कुछ हुआ, मैं और वसीम मलिक इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। और साथ ही हम ये बात करेंगे कि 26वीं आईनी तरमीम खटाई में कैसे पड़ रही है। तो वसीम, पहले हम फुल कोर्ट इजलास को डिस्कस कर ले या पहले हम 26वीं आईनी तरमीम को देख ले? गो के दोनों चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं। 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो आज के रोज़ दरखास्तें दायर हुई हैं वो हम ज़रा वीडियो के दूसरे हिस्से में उस पर बात कर लेते हैं, मगर उससे कबल हम उस पर थोड़ा सा मैं उसको वन लाइनर अगर बताऊं तो 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गालबन आज 3 दरखास्तें आज दायर हुई हैं। इससे कबल एक दरखास्त दायर की गई थी, मगर जो आज दरखास्तें दायर की गई हैं वो बड़ी ही संजीदा नौयत की हैं। और जो वकील साहब इस सारे मामले को देख रहे हैं उनका भी अदलिया की आज़ादी के हवाले से बड़ा एक माजी में किरदार रहा है और अदलिया में एक बड़े ही संजीदा और एक बड़े मोतबर नाम से वो जाने जाते हैं। तो उस पर हम बात कर लेंगे। और मेरे ख्याल में अभी तो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो तश्कील है वो होनी है और उसके बाद गालबन आईनी बेंचेस की तश्कील होनी है, वही आईनी बेंचेस जो इन दरखास्तों को सुनेंगे। देखिए, ये जो दरख्वास्तें हैं ना, ये क्लैरिफाई कर रही है कि कैसे उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम वीडियो के दूसरे हिस्से में आपके सामने वो रखते हैं। लेकिन वसीम, पहले मुझे ये बताएं कि ये जो फुल कोर्ट इजलास हुआ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, याह्या खान आफरीदी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इसकी सरबराही कर रहे थे। फुल कोर्ट इजलास में जस्टिस मंसूर अली शाह वीडियो लिंक से शरीक हुए, यानी वो इतने नागुज़ीर हैं कि उनके बगैर चीफ जस्टिस ने इजलास नहीं किया। तो फिर जो प्रेस रिलीज सामने आई, पहले आप हमें उसका बता दें और उसके बाद फिर हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि उसके अलावा क्या क्या हुआ, खबरें क्या है। आपने बिल्कुल जो इंट्रो में कहा था वो हकीकत के बड़ा करीब तरीन मालूम होता है। यानी जब हम एलामिया पढ़ते हैं तो उसमें 3 मरतबा, 4 उसके टोटल पैराग्राफ हैं, 3 मरतबा जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह का जिक्र किया गया है। और फिर एलामिया में जो कुछ कहा गया है, यानी चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी और उनके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो दीगर 14 जजेस हैं वो मान रहे हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह का जो मंसूबा है वही हमें इस बैकलॉग वाले जो एक आफत पड़ी है ना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, उससे हमें छुटकारा हासिल कर सकता है। तो जस्टिस मंसूर अली शाह के मंसूबे को अपनाना और फिर इस अलामियों को बार बार पढ़ें तो आपको एपी सेंटर जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह मिलते हैं। तो उससे ये तासुर ज़रूर मिलता है कि जैसे वो ड्राइविंग सीट पे हैं और जस्टिस याह्या आफरीदी चीफ जस्टिस पाकिस्तान है। मैं क्विकली ज़रा उनका जो आज का अलामिया है वो हम डिस्कस कर लेते हैं। और इस अलामिया में ज़्यादातर जो है वो केस मैनेजमेंट सिस्टम का जिक्र किया गया है, जबकि बाकी भी बहुत सारी चीज़ें आज के रोज़ डिस्कस हुई हैं। 2.5 से 3 घंटे के दरमियान ये जो इजलास है वो जारी रहा है। तो जो अलामिया है वो बताता है कि फुल कोर्ट इजलास चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी की सदारत में मुनक्किद हुआ। फुल कोर्ट इजलास में जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह समेत मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने शिरकत की। फिर अलामिया में बताया गया कि जस्टिस मंसूर अली शाह जो थे वो बैरून मुल्क थे, इस वजह से वो वीडियो लिंक के जरिए पेश हुए। फिर कहा गया कि इजलास में सुप्रीम कोर्ट की कारकर्दगी का जायजा लेने और मुकदमात को निपटाने के हवाले से डिस्कशन हुई। फुल कोर्ट इजलास में बैकलॉग, जो केसेस का बैकलॉग है, ज़ेर इल्तवा मुकदमात हैं, उनको कम करने और अदालती कारकर्दगी को बढ़ाने के इक़दामात पर तवज्जो दी गई। फिर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट इजलास को जो केसेस का बैकलॉग है उस हवाले से तफसीलात जो है ताज़ा तरीन वो शेयर की और उसके साथ साथ जो बर वक्त मुकदमात के जो फैसले हैं वो किए जाएँ उसका एक खाका पेश किया। मगर उसके बाद जो अहम तरीन इस प्रेस रिलीज का एलामिया का जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह का जिक्र आता है उसमें यह था कि सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त 59,151 मुकदमात जो हैं वो ज़ेर इल्तवा हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह के तैयार करदा केस मैनेजमेंट प्लान 2023 पर मबनी 1 माह का मंसूबा मुतारफ़ कराया गया। यानी 2023 में जस्टिस मंसूर अली शाह का एक ब्रेन चाइल्ड था कि सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा मुकदमात जो हैं उसे कैसे कम किया जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट की जो वर्किंग है वो कैसे एफिशिएंट बनाई जा सकती है। तो उन्होंने एक केस मैनेजमेंट प्लान तैयार किया था जिसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और दीगर ऑटोमेशन प्लान जो है वो उसका हिस्सा थे। और ये जस्टिस मंसूर अली शाह, हमारी बहुत से वकला से बात हुई तो
انہوں نے بھی اس بات کو کنفرم کیا کہ جسٹس منصور علی شاہ نے یہ جو لیگل فرٹرنٹی ہے نا، ان کے جو جتنے بھی اسٹیک ہولڈر ہیں، چاہے وہ ججز ہوں، ہائی کورٹ کے ججز ہوں، لوور کورٹ کے ججز ہوں، وکلا ہوں، ہائی کورٹ کے وکلا ہوں، سپریم کورٹ کے وکلا ہوں، سابق یا پھر موجودہ اٹارنی جنرل آف پاکستان جو ہے وہ ہوں، تو ان تمام لوگوں نے اس کے اوپر اپنا ان پٹ دیا تھا. بالکل اسی قسم کا سسٹم وسیم انہوں نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے طور پر لاہور ہائی کورٹ میں بھی نافذ العمل کیا تھا، اور وہاں پر کافی ایفیشینٹ طریقے سے، اگر آپ کسی کو وقت ملے تو لاہور ہائی کورٹ کی ویب سائٹ ضرور کھول کے دیکھیے گا، آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ کس طریقے سے مقدمات کو نمٹانے کا، اور ہر آپ جس کا نام کلک کریں گے آپ کو اس جج کی کارکردگی دکھ جائے گی. تو یہ وہاں پر جسٹس منصور علی شاہ کا ہی برین چائلڈ تھا. پھر بتایا گیا کہ جو معزز جج صاحبان تھے انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ کی کیس مینجمنٹ پلان کی جو جائزہ ہے وہ لیا، اور پھر پلان کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے متعدد حکمت عملیوں پر غور کیا گیا. فوجداری اور دیوانی مقدمات خصوصی 2 اور 3 رکنی بینچز کے لیے مختص کیے گئے، اور پھر اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ جسٹس سید منصور علی شاہ نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کرتے ہوئے اپنی اضافی جو تجاویز ہیں وہ بھی پیش کی. ان تجاویز کا جو مقصد ہے وہ بیک لاگ کو کم کرنا اور ابتدائی طور پر 1 ماہ کے لیے طریقہ کار کی کارکردگی کو بہتر بنانا ہے. اور پھر آخر میں بتایا گیا کہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے تمام ججز کا شکریہ ادا کرتے ہوئے 2 دسمبر 2024 کو طے کردہ آج طے ہو چکا ہے کہ 1 مہینے کا جو منصوبہ ہے اب دوبارہ جو فل کورٹ کا اجلاس ہوگا وہ 2 دسمبر کو ہوگا، اور وہ بیٹھ کر اس کی پیش رفت دیکھے گا. وسیم یہ تو ہو گئی وہ ایک ہومیوپیتھک قسم کی فارمل پریس ریلیز، گو کہ اچھی خبر ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے سپریم کورٹ میں بیک لاگ کم ہونا چاہیے، تو یہ تو ججز بیٹھ کر خود بیک لاگ کم کرنے لگ گئے ہیں. تو وہ جو 26ویں آئینی ترمیم کا پلان تھا بیک لاگ کم کرنے کا، اس کا کیا ہوگا؟ اچھا اس سارے معاملے میں نا ہم نے پہلے دن دیکھا جسٹس یحییٰ افریدی نے حلف اٹھایا، سپریم کورٹ پہنچتے ہیں، اور جو پہلے دن کی خبریں تھیں نا وہ پھر ہم نے وہ خبریں دیکھی، اور پھر جو آپ نے خبر دی تھی کہ آپ اس اوتھ ٹیکنگ سیریمنی میں موجود تھی اور وہاں پر حکومتی شخصیات کے چہرے جس طرح سے لٹکے ہوئے تھے، یار یہ بہت بڑا ایک میسج ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کی ڈرائیونگ سیٹ پر جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کو جسٹس یحییٰ افریدی واپس لے کے آتے ہیں، ان کی حکمت عملی سے چیزیں جو ہیں وہ آگے بڑھتی ہیں. تو آج کے روز دوبارہ یہ بڑا ہی ایک ہومیوپیتھی سی میں کہوں گا کہ جو پریس ریلیز ہے وہ جاری کی گئی ہے. 26ویں آئینی ترمیم اس کا تذکرہ ہوا ہے، اس پر تمام ججز نے اپنی رائے دی ہے. اس سارے معاملے میں 26ویں آئینی ترمیم میں جو رائے لی گئی ہے، جو ہم بات کر رہے ہیں ٹرائیکاٹومی آف پاور کے کانسیپٹ کو، اس حوالے سے اس میں بات کی گئی ہے کہ یہ جوڈیشل انکروچمنٹ کی جا رہی ہے پارلیمان یا ایگزیکٹو کی جانب سے. وسیم ہم نے پرسوں بھی یہ خبر دی فرام کورٹ روم نمبر 1 میں کہ جب بیشتر ججز سے بات ہوئی جو کہ حاضر سروس ججز ہیں، ان کا یہی کہنا تھا کہ آپ بنیادی اصولوں کو نہیں چھیڑ سکتے. اگر عدلیہ نے کہیں پر اپنی حدود سے تجاوز کیا ہے تو حدود سے تجاوز تو پارلیمان بھی کر رہی ہے، تو لکیر کہاں کھینچنی ہے یہ طے کرنا تھا ان ججز نے، اور بلا شبہ یہ اجلاس میں آج بات چیت ہوئی ہے. اور پھر یہ بھی کہیں نہ کہیں ڈسکس ہوا کہ اگر 26ویں آئینی ترمیم چیلنج ہوئی، جو کہ آج کے روز ہوئی، اور ہم ویڈیو کے دوسرے حصے میں اس کا تذکرہ کریں گے، تو وہ آئینی بینچ کون سا ہوگا، اور اگر کیا یہ فل کورٹ بھی سن سکتی ہے یا پھر صرف 5 رکنی بینچ جو ہے وہی سنے گا. اور یہ بھی بہت ساری چیزیں ڈسکس ہوئی کہ دیکھیے فل کورٹ کا ایک فیصلہ ہے، فل کورٹ کے فیصلے کے خلاف ریویو جو ہے وہ 5 رکنی بینچ کیسے سن سکتا ہے آئینی جیسے مخصوص نشستوں کی اگر ہم مثال دیکھیں گے کہ ہم اس کی تفصیل بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. اگر آئینی بینچ 5 ججز کو نومینیٹ کر دیا جاتا ہے ابتدائی طور پر کہ یہ آئینی بینچ میں ہے، اور سب سے پہلا میٹر ان کے سامنے مخصوص نشستوں کا فکس ہو جاتا ہے، تو پھر اس صورت میں 8 ججز کے فیصلے کو 5 آئینی بینچ کے ججز کیسے بیٹھ کر دیکھ سکتے ہیں؟ اب آئینی جو بینچ کے ججز ہوں گے ان کے پاس ڈبل اختیار تو نہیں ہوگا، نہ ہی وہ ان ججز سے بالا ہیں. تو یہ وہ تمام تر نقائص ہیں جو ان 26ویں آئینی ترمیم کے اندر موجود ہیں، اور سپریم کورٹ کے اندر بھی اب ان پر باقاعدہ ڈسکشن کا آغاز ہو چکا ہے. ترمیمی آرڈیننس جو تھا پریکٹس اینڈ پروسیجر کا، آلدو کے جو پرانی کمیٹی ہے وہ بحال کر دی گئی ہے، مگر اسی ترمیمی آرڈیننس کے تناظر میں کی گئی ہے. لیکن ابھی ایک نیا منصوبہ تیار ہے، وفاقی حکومت اس حوالے سے بھی خبریں ہیں. تو یہ معاملہ بھی بڑا ڈیٹیل میں ڈسکس ہوا، اور پھر مخصوص نشستوں پر سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد کروانا ہے، وہ چیزیں بھی ڈسکس ہوئی ہیں. پھر اب جو اگلا جسٹس یحییٰ افریدی کا ٹاسک ہے وہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی تشکیل 9 سے متعلق ہے. آلدو کہ اس میں آج کے روز اسپیکر قومی اسمبلی نے 2 حکومتی اور 2 اپوزیشن ممبران کے جو نام ہے وہ طلب کر لیے ہیں. تو اب آگے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا جو تشکیل 9 ہے وہ ہوگی، اور پھر اس کے بعد جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس بلایا جائے گا. اب مجھے اس معاملے پہ نا کوئکلی ہم ذرا آخر میں، یہ ساری چیزیں تو ڈسکس ہوئی ہیں آج کے فل کورٹ میں،
اور اس میں اب فل کورٹ نے کیا طے کیا ہے یہ بھی آنے والے 2 سے 3 روز میں بڑی سپریم کورٹ آف پاکستان سے میں آپ کو بڑے کریڈیبل سورسز سے بتا رہا ہوں کہ اہم ترین جو خبریں ہیں وہ باہر آئیں گی اور وہ باقاعدہ طور پر آئیں گی، اور وہ انہی آج کے فل کورٹ کے اجلاس اور اس میں جو چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں جو آج کی پریس ریلیز میں سامنے نہیں آئیں وہ سب لوگوں کے سامنے آ چکا ہوگا۔ ویسے اس کی وجہ ہے کیونکہ متعدد ججز سپریم کورٹ کے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ 2/3 میجورٹی ججز یہ سمجھتے ہیں کہ ٹرائیکاٹمی آف پاور یعنی اختیارات کی تقسیم کے اصول کو کسی بھی صورت نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، اور اگر مقننہ اپنا اختیار بھول رہی ہے یا وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ ان کے پاس عدلیہ کے اندر انکروچ کرنے کا ہر ایک رائٹ ہے تو یہ بھی وہ غلط سوچ رہے ہیں، اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ لکیر یہاں سے بھی کھینچنی ہے۔ وسیم، اجلاس میں کیا میڈیا کے حوالے سے بھی آپ کو لگتا ہے کوئی ڈسکشن ہوئی ہوگی؟ کیونکہ بہت ساری خبریں زیر بحث ہیں، یوٹیوبر نے پکچر لے لی، تھوڑی سی اس کی بھی کوئکلی ایک تفصیل بتا دیجیے گا۔ کیا جسٹس یحییٰ خان آفریدی میڈیا کے اوپر پابندیاں لگانے والے جج ثابت ہونے والے ہیں؟ دیکھیے اس حوالے سے ایک اشارہ تو آج کے روز ضرور ملا ہے، وہ اشارہ کیا ملا ہے، مگر اس سے قبل ہم جانتے ہیں جسٹس یحییٰ آفریدی چیف جسٹس پاکستان، ان کی جو شخصیت ہے وہ میڈیا فرینڈلی نہیں ہے، وہ میڈیا کو اس طرح پسند نہیں کرتے جس طرح بات پسند ناپسند کی نہیں ہے، وہ اوائڈ کرتے ہیں۔ ایک ایسا جج جو نہیں چاہتا کہ وہ میڈیا استعمال کرے اور ان کا موقف ہے کہ ان کا دماغ جو ہے وہ پری آکیوپائی ہو مختلف میٹرز کے اوپر، تو وہ نہیں چاہتے۔ لیکن جو جسٹس یحییٰ آفریدی نے فل کورٹ ریفرنس دیا تھا ریٹائرمنٹ کے دن قاضی فیض کو، تو اس میں جو ایک بدمزگی پیدا ہوئی تھی، سوالوں کے بوچھاڑ ہوئی تھی، اور بغیر اجازت لیے جسٹس یحییٰ آفریدی سے معذرت کے ساتھ جو سابق چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ ہیں ان سے سوالات کیے گئے تھے، تو جسٹس یحییٰ آفریدی کو وہ ایکٹ جو ہے وہ انتہائی ناگوار گزرا تھا، مگر اس کے بعد کچھ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں۔ اب پہلے تو یہ تھا کہ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کی بلڈنگ کے اندر بھی ویڈیو ریکارڈ کر لیا کرتے تھے، پھر پہلے اس پہ پابندی لگی، یہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب کے دور میں لگی، اب جسٹس یحییٰ آفریدی کا پہلے دوسرے تیسرے دن ہے تو اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے احاطے میں بھی پابندی لگ چکی ہے، اور سوائے وہ میڈیا ڈائس جہاں پر آ کے لوگ پریس کانفرنسز کرتے ہیں وہاں پر اجازت دی گئی ہے سیکورٹی کی جانب سے۔ مگر جو اہم ترین اشارہ ملا وہ یہ کہ آج کے اس فل کورٹ اجلاس میں سیکورٹی رجسٹرار بھی موجود تھے، تو اگر فل کورٹ اجلاس میں سیکورٹی رجسٹرار کا موجود ہونا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر میڈیا اور بالخصوص سوشل میڈیا کا جو کردار ہے وہ بھی زیر بحث آیا ہوگا۔ بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ میڈیا اور سوشل میڈیا کا کردار ہمیں ایک چیز ضرور تسلیم کرنی چاہیے کہ ذمہ داری سب کا فرض ہے۔ مطلب میں اور اگر وسیم ہم بیٹھے کوئی بھی بات کر دیں یا کسی بھی جگہ کسی کے سامنے بھی کیمرہ پکڑ کے کچھ بھی کہہ دے گو کہ یہ بھی بحث ہوتی ہے کہ جو شخص عہدے پر بیٹھا ہے اس سے سوال پوچھا جا سکتا ہے، لیکن سوالات کی بھی ایک حد ہے، طریقہ کار کی بھی ایک حد ہے، اور سوال پوچھنے کا طریقہ اس میں صحافی کے جذبات چھلکنے نہیں چاہیے۔ صحافی کا صرف سوال ہونا چاہیے، چاہے وہ کتنا بھی کاٹدار ہو، اس میں آپ کا طنز نہیں چھلکنا چاہیے، وہ سوال ہونا چاہیے۔ تو یہاں بہت ساری لکیریں، ظاہر ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے ابھی جس طرح سے ایک چیف کو رخصت کیا ہے، دوبارہ اس کی مثال بننے نہ دینے کے حوالے سے اور اس کے تدارک کے لیے بھی بہت کچھ ہو رہا ہوگا۔ وسیم، ہم کوئکلی بڑھتے ہیں اپنے اگلے ٹاپک کی طرف۔ اس سے قبل میں تھوڑی سی آپ سے گزارش ہے، ہم ذرا یہ جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہے اس کی ساخت کیا ہے، اس میں میجورٹی کس کی ہے، اور آئینی بینچ جو ہے وہ ممکنہ طور پر کون بن سکتا ہے، کیونکہ اب وفاقی حکومت کو جو اگلا ہدف ہے وہ آئینی بینچ ایسا تشکیل دینا ہے جو فیصلے ان کے حق میں دے، اور یہ جو جج متنازع نہ ہو، رانا ثناء اللہ کی پبلکلی اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں۔ تو جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہے اس میں اگر ہم جو آئین کا آرٹیکل 175 ہے اس میں کمپوزیشن کیا ہے، مجھے ذرا اس کی کوئکلی کمپوزیشن تو بتائیں۔ دیکھیے 13 ممبران ہیں جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں۔ پہلے یہ ہوا کرتا تھا کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے 9 ممبران ہوتے تھے، وہ صرف ججز تقرری کرتے تھے اعلیٰ عدلیہ کے، لیکن اب اس کے اختیارات کو بڑھا دیا گیا ہے۔ اس کے اختیارات میں آرٹیکل 209 کے تحت ججز کی پرفارمنس کا معاملہ بھی ایڈ کر دیا گیا ہے، ہائی کورٹ کی ججز کی۔ یہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان جس کے 13 ممبران ہیں اس کی سربراہی کریں گے، چیئرپرسن ہوں گے چیف جسٹس آف پاکستان یعنی جسٹس یحییٰ خان آفریدی۔ اس کے بعد 3 موسٹ سینئر ججز آف سپریم کورٹ، یعنی چیف جسٹس کے بعد 3 سینئر ججز، جس میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر اور جسٹس امین الدین خان شامل ہیں۔ اس کے بعد موسٹ سینئر جج آف دی کنسٹیٹیوشنل بینچ ہے، تو یہ تب ہوگا جب آئینی بینچ بن جائے گا۔ اس سے پہلے ابھی تک کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ سینئر ہی جو 5ویں نمبر کے جج ہیں ان کو بٹھایا جائے گا۔ وزارت قانون نے باضابطہ ان کی وضاحتیں بھی جاری کر دی ہیں۔ یہ پہلی آئینی ترمیم ایسی ہیں کہ اس کو ڈرافٹ ایسے کیا گیا ہے کہ وزارت قانون بیٹھ کر روز وضاحتیں جاری کر رہا ہے، سمجھا رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ آسان الفاظ میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 سینئر ججز جو ہیں وہ اس بینچ میں اس کمیشن میں شامل ہوں گے۔ اس کے بعد وفاقی وزیر قانون یعنی اعظم نذیر تارڑ ہوں گے جوڈیشل کمیشن میں، اٹارنی جنرل فار پاکستان منصور عثمان آوان ہوں گے۔ اس کے علاوہ ایڈوکیٹ جو
पाकिस्तान बार के नुमाइंदा होंगे वो होंगे। अभी तक तो अख्तर हुसैन साहब थे, देखना है कि क्या दोबारा पाकिस्तान बार उन्हें ही नॉमिनेट करती है। उसके अलावा 2 मेंबरान, जैसे वसीम ने आपको बता लिया, स्पीकर ने नाम तलब कर लिए, 2 सेनेट के मेंबर और 2 जो कौमी असेंबली के मेंबर हैं वो होंगे। उसके अलावा एक खातून या नॉन मुस्लिम जिसको कि नॉमिनेट करेगा जो स्पीकर की ही नॉमिनी होगी 2 साल के लिए, वो इसमें शामिल होंगे। इस तरह से 13 मेंबरान हैं। अब 13 में से 7 ने सिंपल मेजॉरिटी से इसने कमीशन ने फैसला करना है, और कोई भी मेंबर कमीशन का किसी भी जज के नाम की जो एक आप क्या कहते हैं ऑप्शन है, या किसी के नॉमिनी दे सकता नॉमिनी है दे अपना, सकता है, वो किसी नाम जज का तजवीज़ कर सकता है। इससे कबल ये जो अख्तियार है जुडिशल कमीशन में, गो के उस वक्त आईनी बेंचेस नहीं बनते थे, लेकिन जो जजेस नामजद करने का अख्तियार था वो चेयरमैन के पास था। अब होगा क्या, 13 मेंबर हैं, 13 के 13 मेंबर अपना नॉमिनी आके दे दें और 13 नॉमिनी सामने पड़े हों, तो क्या कमीशन के लिए नामुमकिन नहीं हो जाएगा कि वो किसी एक नाम के ऊपर डेलिब्रेशन करके और उसके ऊपर मुत्तफिक हो सके? देखिए, सुप्रीम कोर्ट के अगर 5 जज इसमें ऑलरेडी बैठे होंगे, 13 की नॉमिनी हो जाएगी, तो आधे तो वही होंगे जो वहाँ बैठे होंगे, और फिर उसकी सूरत में आपको अगले जज पे जाना पड़ेगा। अगर 13 की 13 नॉमिनीज होंगी तो फिर आप सुप्रीम कोर्ट के क्या सारे जजेस को बिठा निकाल के, इसमें इतने फ्लॉज हैं इस 26वीं आईनी तरमीम में। एक और आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही है, एक और प्रपोजिशन ड्रॉ करता हूँ। हम 7-6 की मेजॉरिटी देख लेते हैं। बड़ी बदकिस्मती है कि इससे पहले हमें मालूम पड़ जाता है कि मेजॉरिटी क्या होगी, कौन किस तरफ खड़ा होगा, क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम और बिलखसूस पाकिस्तानी अदलिया में इस वक्त जिस किस्म की डिवाइड पड़ चुकी है, तो उसमें तमाम नाम जो हैं वो अब सामने आ जाते हैं। देखिए, सुप्रीम कोर्ट के 5 सीनियर जजेस हैं, उनको ज़रा एक लम्हे के लिए साइड पे रख दीजिए। लॉ मिनिस्टर हैं, अटॉर्नी जनरल हैं और बार कौंसल है, ये तीनों PMLN के होंगे। अच्छा, उसके बाद स्पीकर का जो नॉमिनी है चौथा, वो भी PMLN का होगा। 2 जो गवर्नमेंट से होंगे वो भी PMLN के होंगे, तो 6 लोग ये हैं PMLN के। अपोजिशन के जो 2 लोग हैं वो PMLN से नहीं होंगे, वो मुमकिन तौर पर जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस जिस तरफ मेजॉरिटी में जाएंगे, तो अपोजिशन के जो 2 लोग होंगे वो भी उसी तरफ मेजॉरिटी में जाएंगे। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो 5 जजेस हैं वो अगर सेम पेज पे आ जाते हैं, जस्टिस अमीन भी, यानी जस्टिस अमीन और जस्टिस मंदोखेल अगर हम उन्हें गिने तो वो 5 सेम पेज पे आ जाते हैं, तो फिर अपोजिशन के जो 2 लोग भी उनके साथ मिल जाते हैं, तो फिर तो मेजॉरिटी हो तो जाएगी। मेजॉरिटी इनकी होगी, तो ये आईनी बेंच का सरबराह या आईनी बेंचेस के जजेस अपनी मर्जी से लगा सकते हैं। हमें ये भी ख्याल करना चाहिए कि पाकिस्तान बार के मेंबर का भी वोट जा सकता है उनके हक में। देखिए, पाकिस्तान बार हो, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन हो, मैं कोई ऑप्टिमिस्ट नहीं हूँ, यहाँ पर अपना ऑप्टिमिज्म नहीं दिखाऊंगा। मैं तो अख्तर हुसैन साहब को जानते हुए ये बात कर रही थी। उनकी एक रिवायत है कि जहाँ हुक्म होगा वो वहाँ वोट करेंगे, पहली बात। दूसरी बात यह है कि जस्टिस अमीन के बारे में कहा जा रहा है, अगर जस्टिस अमीन नॉमिनी होते हैं तो वो तो कमीशन में नहीं बैठेंगे, उनकी जगह एक और सीनियर जज जो सीनियरिटी में 6ठे नंबर पे इस वक्त हैं, वो जस्टिस अत्तर मिनुल्लाह हैं। बड़ा मसला होने वाला है। नहीं, जस्टिस अत्तर मिनुल्लाह नहीं है, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, तो जस्टिस मोहम्मद अली मजहर आ जाएंगे। और अगर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर का वोट वही होगा जहां चीफ जस्टिस का वोट होगा या जहां जस्टिस मंसूर अली शाह का वोट होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो यहाँ पर मैं ये इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहा था कि अब तक के जो हमने इकदाम देखे हैं, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब को साथ लेकर चल रहे हैं, और इन रिस्पांस मैं ये आपको ज़राए से खबर भी दे रहा हूँ, मेरा अपना तज्जिया भी है, उन दोनों जजेस ने भी अब ये फैसला किया है कि जब जस्टिस याहिया अफरीदी उन्हें इस कदर रिगार्ड कर रहे हैं, इज्जत दे रहे हैं, तो वो अपनी पूरी सपोर्ट जो है वो जस्टिस याहिया अफरीदी को देंगे। तो इससे एक चीज़ है कि जब सीनियर 3 जजेस जो हैं वो एक सेम पेज पे होंगे, तो फिर जस्टिस अमीन के बारे में भी क्या ये हो नहीं सकता कि हम जस्टिस अमीन, जस्टिस नईम अगवान, जस्टिस जमाल मंदोखेल, इन्हें हमने जब काजी फाइजा के अलावा किसी बेंच में देखा है तो इनका फैसला कुछ हो रहा है। बिल्कुल ऐसा ही है, और माजी की एक रिवायत भी रही है वसीम कि जब एक चीफ चला जाता है, यानी और अब ऐसे जजेस जिन्होंने चीफ जस्टिस नहीं बनना, जिनका चीफ जस्टिस बनने का चांस बहुत कम है, जिन्होंने जस्टिस याहिया अफरीदी के दौर में ही रिटायर हो जाना है, उन जजेस के पास बजाय इसके कि वो एक जो अपनी कोलेजियलिटी है या एक जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर से यकजा होकर एक यूनिटी का पैगाम दें, उसके अलावा मुझे लगता है कि उनके पास कोई ऑप्शन भी नहीं होता, और वो किया भी ये नहीं करते कि वो बगावत इस तरह से कर दें अपने चीफ के खिलाफ। और अब हमें ये लगता है कि अगर जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिसने कि आईनी बेंचेस बनाने हैं, जिसने बैठकर जजेस की परफॉर्मेंस एवेल्युएशन करनी है, जिसने बैठकर आईनी बेंचेस के लिए जजेस के नामों की तजवीज़ करनी है, वो बिल्कुल भी जो वो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसकी साख्त जब वाजे हो जाएगी, तो उस जुडिशल कमीशन के अंदर जो भी फैसले होंगे, हमें नहीं लगता कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर कोई डिवाइड हमें वहाँ देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर जस्टिस याहिया अफरीदी इस किस्म के इजलास बुला रहे हैं फुल कोर्ट के, तो उसमें एक फैसला तो वसीम ये भी हो ही गया होगा कि हमने आपस में मुत्तहिद होकर रहना है, ताकि ये आपसी डिवाइड है जजिस का, जिसने बाहर से एग्जीक्यूटिव को इजाज़त दी उनके मामलात में इंटरफेरेंस करने की,
इसका इदराक अदलिया को भी है। वसीम, मैं ये समझती हूँ कि ये वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, हम नेक्स्ट हाफ में जो सिर्फ पिटिशंस हैं उसके मामले पर क्विकली बता सकते हैं, अभी के लिए इतना ही। ड्राइविंग सीट पे आप हैं जी, मेरा तो वैसे ये मौक़िफ़ था कि हम एक ही वीडियो में ये दूसरे हिस्से में बता दें, लेकिन लोग शिकायत करते हैं कि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, हम इसको यहीं पर क्विकली रैप अप करते हैं। एक और व्लॉग के अंदर हम आज ही के दिन आपको ये बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर होने वाली अहम तरीन दरख्वास्तें, हम इनको ये नहीं कह सकते कि वो रद्दी की टोकरी में जाएंगी, वो फिक्स हो सकती हैं और जल्द ही हो सकती है। उनमें क्या कुछ कहा गया है, उनका मतन क्या है, और उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर उनको लेकर रिस्पॉन्स क्या है, हम आपके साथ अगली वीडियो में शेयर करेंगे। मुझे और वसीम मलिक को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा।